मॉनसून के पहले स्पेल ने ही तबाही मचा दी। बारिशों ने खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के कई इलाकों का नक्शा ही बदल दिया। मुख्तलिफ हादसात में खवातीन और बच्चों समेत 11 अफराद जान से गए। सबसे ज्यादा तबाही खैबर पख्तूनख्वा में हुई। स्वात की सैफुल्ला झील में भी कश्ती उलटने का अफसोसनाक वाकया पेश आया, जिसमें 2 खवातीन और 2 बच्चों समेत 6 अफराद जाम भाग हो गए हैं, जिनका ताल्लुक एक ही खानदान से बताया जा रहा है। जबकि खैबर में आसमानी बिजली गिरने से 2 बच्चे जाम भाग और 3 जख्मी हुए। दीर बाला में मदरसे की 20 से ज्यादा तालिबात जख्मी हो गई। लोअर चित्राल में क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाबी रेलों ने 27 घरों को मुतासिर किया। दुकानों और पुल को भी नुकसान पहुंचा। दर्जनों मवेशी बह गए। अटक में भी दीवारें और छतें गिरने से खातून समेत 3 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। हरिपुर में बच्चा पानी में डूबकर जा भाग हो गया, जबकि शांगला में 2 खवातीन रेले में बह गई। एक को बचा लिया गया, दूसरी की लाश मिल गई। बलोचिस्तान में भी धुआंधार बारिशें हुई, जहां जोब में छतें और दीवारें गिरने के वाकयात में खातून और 2 बच्चों की जान चली गई। 5 अफराद जख्मी हुए। आज भी मुल्क के बेशतर हिस्सों में बारिश की पेशगोई की गई है। अलबत्ता सिंध बिलखसूस कराची में 3 जुलाई के बाद मॉनसून का स्पेल मुतवक्के है। सवात की सैफुल्ला झील में सयाहों की कश्ती हादसे का शिकार। 6 मय्यतें लाहौर रवाना कर दी गई हैं, जबकि लड़की की तलाश की जा रही है। मुतासरा फैमिली का ताल्लुक ओकाड़ा से है, जबकि बोट ऑपरेटर लियाकत अली के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। FIR मतन के मुताबिक जनरेटर बंद होने पर कश्ती बेकाबू होकर तेज बहाव में उलट गई। वहां का मजीद अहवाल जानते हैं समा के नुमाइंदे सैयद शहाबुद्दीन से। जी शहाब, बताइए क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, हर साल गर्मियों में बड़ी तादाद में सयाह वादी स्वात का रुख करते हैं और ख़ासकर दरिया स्वात के किनारे आते हैं और यहाँ से फिर वादी कालाम का रुख करते हैं, जहाँ पर महूडंड झील है, सैफुल्ला झील है। वहाँ पर जनरेटर से कश्तियाँ चलती है। इन कश्तियों के लिए SOPs तो मौजूद है, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से प्रॉपर चेक एंड बैलेंस का निज़ाम नहीं है, जिसके बाइस हादिसात रुनमा होते हैं। जिस तरह गुज़िश्ता शाम सैफुल्ला झील में एक अफसोसनाक हादिसा पेश आया कि एक कश्ती जिसका जनरेटर बंद होने का इंकशाफ हुआ है और इसके बावजूद इस कश्ती में 7 अफराद को बिठाया गया और जो ही कश्ती चलने लगी तो बेकाबू हो गई और उलट गई। कश्ती ऑपरेटर ने तो अपनी जान बचाई, लेकिन 7 अफराद जिनका ताल्लुक पंजाब से था वो डूब गए। 6 लाशें निकाल ली गई है, जिनमें मोहम्मद आमिर, उनके जवान साल बेटे, 2 बेटियां और 2 नवासे शामिल है। इनकी मय्यतें रवाना कर दी गई है पंजाब, लेकिन 17 साल बुशरा की लाश ताहाल लापता है, जिसके लिए ऑपरेशन जारी है। जो कश्ती ऑपरेटर है उसके खिलाफ बाकायदा 322 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और उनको हिरासत में भी ले लिया गया है। तो जो सयाह यहाँ पे आ रहे हैं, जो मकामी लोग हैं, उनका ये मुतालिबा है कि हुकूमत अमली इकदाम उठाए और खासकर इंतजामिया की जानिब से चेक एंड बैलेंस का एक ऐसा निज़ाम बनाया जाए ताकि इस तरह के हादिसात न हो, जिस तरह की सैफुल्ला झील में अफसोसनाक हादिसा रुनमा हुआ है। शहाब, आपका बेहद शुक्रिया। जबकि DC स्वात सुहेल अहमद खान ने कहा कि कश्ती ऑपरेटर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, गिरफ्तारी की कोशिशें कर रहे हैं। सयाहों को लाइफ जैकेट के बगैर सवार किया गया था। 1 माह पहले से ही यहाँ पर दफ़ा 144 नाफिज है। दरिया में कश्ती चलाने पर मुकम्मल पाबंदी आई थी। समा से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको सुनवा देते हैं। कश्ती चला रहा था तो उसके खिलाफ FIR भी हो गया और उसकी गिरफ्तारी के लिए भी कोशिशें जारी हैं। 7 अफराद इस कश्ती में सवार थे और विदाउट लाइफ जैकेट्स और प्रोटेक्टिव गियर। इस पे हमने पहले से सेक्शन 144 1 महीने पहले इसमें हमने पाबंदी लगाई थी। यहाँ पे दरिया के पास जाना, कश्ती चलाना, रिक्रिएशनल जितनी भी हमारी दरिया के पास होती है तो उस पर हमने पाबंदी लगाई थी। उसके अलावा यहाँ पे हमारी एक प्रॉपर टीम है, पुलिसिंग यहाँ पे करती है, तो इनके खिलाफ हम कार्रवाई भी करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। मॉनसून के पहले स्पेल में आसमानी बिजली गिरने, आंधी, बारिश और सैलाबी रेले से अब तक 7 अफराद जाँ बहक और 19 जख्मी हो चुके हैं। अब्दुल रहमान से मजीद जानते हैं, जो कि PDMA हयाताबाद ऑपरेशनल सेंटर में मौजूद हैं। जी अब्दुल रहमान, बताइए क्या तफसीलात हैं? खैबर पख्तूनख्वा में हालिया मानसून बारिशों से अब तक कितनी तबाही हुई और कौन कौन से अजला मुतासर हुए, हमारे साथ मौजूद हैं PDMA के तर्जुमान अनवर शहजाद। उनसे जानते हैं
کہ اس وقت کیا صورتحال ہے؟ بالکل جی، خیبر پختونخوا میں وقتاً فوقتاً جو ہے بارشوں کا سلسلہ بالائی اضلاع میں جاری ہے، جس کی وجہ سے کافی زیادہ ڈیمیجز بھی سامنے آئے ہیں۔ گزشتہ 48 گھنٹوں میں اگر بات کریں تو پی ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق اب تک جو ہے 7 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 19 افراد جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ اس طرح کئی گھروں کو بھی نقصان پہنچا ہے، مجموعی طور پر 38 گھروں کو نقصان پہنچا ہے، جس میں 2 گھر مکمل طور پر منہدم ہوئے ہیں اور 36 گھر جو ہیں وہ جزوی طور پر ان کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کے ساتھ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے جو ہے وہ تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو الرٹ رکھا ہوا ہے، ہدایات جاری کی ہوئی ہیں کہ جلد از جلد جو ہے متاثرین کو ریلیف پرووائڈ کر دیا جائے اور یہ جو سلسلہ ہے یہ 5 جولائی تک جو ہے جاری رہے گا۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے سیاحوں کو بھی یہ انتباہ کیا گیا ہے کہ وہ جو ہے موسمی شدت کے پیش نظر جو ہے اپنا سفر جو ہے ملتوی کر دیں۔ سانحہ کہنا میں سرکاری اداروں کو کلین چٹ دے دی گئی، کسی متعلقہ سرکاری ادارے یا اہلکار کی کوئی غفلت نظر نہیں آئی۔ رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بھجوا دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق زیادہ ملبہ ڈالنے سے ٹیوشن سینٹر کی چھت گری، ٹی آر گارڈر پر قائم کمزور ڈھانچہ اضافی بوجھ برداشت نہیں کر سکا، زیادہ تر بچوں کی اموات سر پر چوٹیں لگنے سے ہوئی۔ بچوں کی موجودگی میں تعمیراتی کام کو انتہائی غیر ذمہ دارانہ اقدام قرار دیا گیا۔ مقدمہ درج کر کے گھر کے مالک سمیت 5 افراد کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے رپورٹ کا تفصیلی جائزہ شروع کر دیا۔ تمام ٹیوشن سینٹرز کے لیے حفاظتی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ پولیس نے سانحہ کہنا کو سنگین مجرمانہ غفلت قرار دے دیا ہے، جبکہ زخمی ہونے والی خاتون ٹیچر ملزمہ نہیں ہے۔ کسی مرحلے میں خاتون کو شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے۔ تفتیش میں سرکاری اہلکاروں کی غفلت ثابت ہوئی تو مقدمہ درج ہوگا۔ جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ جہانگیر، بتائیے گا تفتیش میں کہاں تک پہنچی ہے؟ سانحہ کانا کا مقدمہ 322 دفعہ پی پی سی کی اور 337H کے تحت بلڈنگز ڈپارٹمنٹ کی مدعیت میں درج کیا گیا تھا اور مقدمہ میں 5 افراد کو نامزد کیا گیا تھا، جس میں گھر کا مالک، اس کے 3 بھائی اور مستری شامل ہیں۔ خاتون ٹیچر کے حوالے سے پولیس کی جانب سے کوئی واضح موقف کل تک نہیں آ سکا تھا، لیکن انویسٹیگیشن ونگ نے اب یہ واضح کر دیا ہے کہ خاتون ٹیچر امیلا جو کہ اس حادثے میں زخمی بھی ہوئی وہ نامزد ملزمہ نہیں ہے، لیکن کسی بھی مرحلے پر اس کو شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھے گی حقائق سامنے آتے رہیں گے، اور اگر تفتیش میں ملزمہ قرار دینے کی ضرورت پڑی اور خاتون ٹیچر کی کوئی غفلت یا لاپرواہی سامنے آئی تو اس کا مقدمہ میں نامزد بھی کیا جا سکتا ہے۔ سرکاری اہلکار یا عہدیدار یا کسی سرکاری آفیسر کو مقدمہ میں نامزد کرنے کے حوالے سے انویسٹیگیشن ونگ کا یہ موقف ہے کہ تفتیش میں اگر کسی سرکاری افسر، اہلکار یا ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کوئی غفلت، لاپرواہی سامنے آئی تو اس کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا جائے گا، اور یہ بھی امکان ہے کہ اسی مقدمے میں مزید دفعات کا بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ اب تک کی تفتیش میں اس سانحہ کو سنگین مجرمانہ غفلت قرار دیا جا چکا، اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ 5 ملزمان جو کہ مقدمہ میں نامزد بھی ہے، جس میں گھر کا مالک ریحان ہے، اس کے 3 بھائی اور ایک مستری عمیر شامل ہیں، ان سب کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ باضابطہ طور پر انویسٹیگیشن ونگ نے سانحہ کہنا کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، اور جو مزید جہانگیر، اپڈیٹس کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ سانحہ کہنا کو 2 روز گزر چکے، لیکن اس حادثے نے کئی ایسے سوالات چھوڑ دیے ہیں جو جواب طلب ہیں۔ اسی علاقے میں اب بھی متعدد گھر ایسی کچی اور خستہ حال چھتوں کے نیچے آباد ہیں جو مانسون میں خطرے کا باعث بن سکتی ہیں۔ مزید بات کریں گے اپنی نمائندہ مائرہ ہاشمی نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جی مائرہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، 2 روز گزر چکے ہیں، مگر سانحہ کہنا کا غم جو ہے وہ آج بھی ہر گھر میں محسوس کیا جا سکتا ہے۔ آج میں آپ کو کچھ زمینی حقائق دکھانے کے لیے آئی ہوں۔ ہم اس وقت کہنا کے علاقے میں ہی موجود ہے جہاں پر یہ المناک سانحہ پیش آیا تھا۔ اس علاقے میں اگر میرا کیمرہ مین آپ کو یہ مناظر دکھائے تو دور دور تک جہاں بھی نظر جا رہی ہے متعدد گھر ایسے ہیں جن کی چھتیں یا تو بانسوں پر ہے یا پھر کچی تعمیر پر جو ہے وہ قائم ہے۔ اب چونکہ مانسون کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے، بارشوں کا یہ سلسلہ 6 جولائی تک اسی طرح جاری رہے گا، ایسے میں یہ چھتیں انسانی جانوں کے لیے کسی خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اہل علاقہ سوال یہ کر رہے ہیں کہ یہ صرف ایک ٹیوشن سینٹر کا معاملہ نہیں ہے، یہ بلکہ پورے علاقے کی تعمیراتی صورتحال کا سوال ہے۔ جب پتہ تھا کہ اس علاقے میں بہت سے گھر ایسے ہیں جو کہ کچے ہیں، عمارتیں بوسیدہ ہیں، تو ایسے میں کبھی کوئی سروے نہیں ہوا، کبھی کوئی وزٹ کرنے کے لیے نہیں آیا۔ آخر
जब 14 कीमती जानों का ज़िया हो गया तब जाकर होश आई कि हमने नोटिस भी देने हैं, हमने घरों को जो है वो सील भी करना है। यहाँ पर ट्यूशन सेंटर्स तो बहुत ही ज़्यादा ऐसे कायम है जो कि रजिस्टर्ड शुदा नहीं है, तो अहले इलाका बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं और जैसे जैसे अब ये बारिश होगी ये खौफ उनका बढ़ता जाएगा। बहुत शुक्रिया माहिरा। सानेहा कहना ने सिर्फ एक छत नहीं गिराई, एक घर की हंसी, उम्मीदें और ख्वाब भी मलबे तले दफन कर दिए हैं। एक माँ की गोद से 3 मासूम बच्चे हमेशा के लिए जुदा हो गए और चौथा बेटा अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में है। सामिया सईद की रिपोर्ट देखते हैं।